बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 जून 2022 बरोज़ हफ्ता 19 ज़िलक़द बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और ताज़ा तरीन खबरों से बरवक्त आगाह रहना चाहते हैं तो हम लाते हैं आपके लिए सऊदी अरब भर से रिलेटेड तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जापानी कॉस्ट्यूम प्लेयर रिका की जद्दा में परफॉर्मेंस शायकीन लुत्फ़ अंदोज़। सऊदी अरब में मुख्तलिफ आलमी आर्टिस्ट के कॉन्सर्ट्स और दीगर फ़नी सरगर्मियों के बाद जापान की मशहूर फ़नकार रिका ने भी जद्दा में अपने फ़न का मुज़ाहरा किया। जद्दा में कायम तफरीही मुकाम सिटी वॉक में जापानी फ़नकार ने मशहूर एनिमी गाने गाए, जिसमें डेमन स्लेयर, डिजीमॉन और वन पीस शामिल हैं। रेखा ने अरब न्यूज़ को बताया कि इब्तदा में उन्हें घबराहट महसूस हो रही थी, लेकिन बाद में जब स्टेज पर उनका बेहतरीन खैर मकदम हुआ तो काफ़ी खुश थी। उन्होंने कहा, सऊदी अरब में पहली मरतबा परफॉर्म कर रही हूँ, इसलिए कुछ खौफजदा थी, लेकिन वहाँ सब लोगों का रवैया बहुत दोस्ताना था। वीडियो गेम गेंशिन इम्पैक्ट की नुमाया किरदार थोमा का रूप धारे रिका ने सिटी वॉक के जापानी एनिमी कस्बे में स्टेज परफॉर्मेंस दी थी। रिका का कहना था कि स्टेज परफॉर्मेंस के दौरान उन्होंने उन गानों का चुनाव किया जो सऊदी अरब में पसंद किए जाते हैं, और जो इसके अलावा उन्होंने इससे पहले ब्राज़ील, इटली, स्पेन, हांगकांग, ताइवान, अमेरिका और कई यूरोपीय और एशियाई ममालिक में परफॉर्म किया है। सऊदी अरब 51वां मुल्क है जहां जापानी आर्टिस्ट ने हाल ही में स्टेज परफॉर्मेंस दी है। कॉस्ट्यूम प्लेयर रिका का कहना था कि सऊदी फैमिलीज भी उनकी परफॉर्मेंस देखने आई हुई थी और लग रहा था कि वो लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। जद्दा का किंग अब्दुल अजीज़ रोड आइंदा जुमेरात को बंद रहेगा। जद्दा म्यूनसिपैलिटी का कहना है कि किंग अब्दुल अजीज़ रोड आइंदा जुमेरात 23 जून को रात 11 बजे से 24 जून दोपहर 3 बजे तक बंद रहेगा। और जो है म्यूनसिपैलिटी के मुताबिक ये भी कहा गया है कि किंग अब्दुल अजीज़ रोड पर पैदल चलने वालों के लिए पुल बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से सड़क बंद रहेगी। गाड़ियों के ड्राइवर बंदिश के दौरान मुतबादिल रास्ते इस्तेमाल करें। म्यूनसिपैलिटी के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज़ रोड अल बदरजी स्ट्रीट के पास से बंद करने का प्रोग्राम है। इससे पहले ऐलान किया गया था कि 16 जून की रात को रोड बंद किया जाएगा, ताहम तकनीकी असबाब के बाद ये प्रोग्राम मुलतवी कर दिया गया है। अब नए प्रोग्राम के तहत ये रोड आइंदा जुमेरात को बंद होगा। दाखिली आज़मीन के लिए सेहत ज़वाबित जारी कर दिए गए। सऊदी अरब में दाखिली जो आज़मीन है वज़ारत सेहत की जानब से 4 नुकात पर मुश्तमिल ज़वाबित उनके लिए जारी किए गए हैं। इस साल हज कुरानंदाज़ी में कामयाब होने वाले आज़मीन को हदायत की गई है कि वो वैक्सीनेशन का कोर्स मुकम्मल करें। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत सेहत ने इस साल फ़रीज़ा हज के लिए जाने वाले सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को हदायत की है कि हज के लिए वैक्सीन की दोनों खुराकें लेना ज़रूरी है। अगर बूस्टर डोज का वक्त हो चुका है तो वो भी लगवाएँ। वज़ारत के हवाले से जारी ज़वाबित के हवाले से मज़ीद कहा गया कि गुज़श्ता 5 साल के दौरान जो गर्दन तोड़ बुखार है उसकी वैक्सीन लगाना ज़रूरी है। वैक्सीन का सबूत भी फराहम किया जाए। इसके अलावा हज पर रवानगी से पहले मौसमी फ़्लू की जो वैक्सीन है वो भी लगवाना ज़रूरी है। वज़ारत ने मज़ीद कहा, अगर कोई आज़िम हज अपने अंदर बुखार या कोरोना के हवाले से अलामात महसूस करे तो उसे चाहिए कि फ़ौरी तौर पर कोविड का टेस्ट कराए। वाज़ेह है, इस साल आज़मीन जो हैं दाखिली यानी कि डोमेस्टिक जो है उनका इंतखाब डिजिटल कुरानंदाज़ी से किया गया है, जिसके लिए बुनियादी शर्त वैक्सीन का कोर्स है। कुरानंदाज़ी में ऐसे दरख्वास्त गुजारों को अवलियत दी गई है जिन्होंने इससे पहले हज अदा नहीं किया हो, या वो लोग जिन्होंने पिछले 5 साल के दौरान हज नहीं किया। इस साल मुशायर मुक़द्दसा में दाखिली आज़मीन के लिए 3 कैटेगरीज रखी गई हैं, जिसमें मिना टावर, ज़ियाफ़ा 1, ज़ियाफ़ा 2 शामिल हैं। हज पैकेजेस में शायर मुक़द्दसा जो है मुशायर मुक़द्दसा उसमें क़याम और ताम की बेहतरीन सहूलतें फराहम की जाएंगी। गैर मेयारी कुर्बानी के जानवरों को मक्का ले जाने पर पाबंदी, चेक पोस्टें बना दी गईं। वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत का कहना है कि हज सीज़न मंसूबे के तहत कुर्बानी के लिए लाए जाने वाले जानवरों को जांच पड़ताल के बगैर मक्का मुकरमा नहीं ले जाया जा सकता। सबक न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत माहौलियात ने वेटरनरी टीमों मक्का मुकरमा के तमाम दाखिली चेक पोस्टों पर तैनात कर दिया है, जो मुख्तलिफ शहरों से आने वाले मवेशियों का मुआयना करने के बाद उन्हें मक्का मुकरमा ले जाने का इजाज़तनामा जारी करेंगी। इस सिलसिले में वज़ारत माहौलियात का कहना है कि वेटरनरी की 11 टीमें तश्कील दी गई हैं, जिन्हें अलहुदा, अलकाकिया, अलनवारिया, शमेसी, अल-कदीम, अल-बहेता, अल-जराना, अल-हसीनिया के इलाकों में चेक पोस्टों पर कायम जो है वो तैनात किया गया है। इसके अलावा वज़ारत ने वबाई अमराज को फैलने से रोकने के लिए 14 यूनिट्स भी खुसूसी तौर पर तैयार किए हैं। मुख्तलिफ शहरों से मक्का मुकरमा लाए जाने वाले मवेशियों के बारे में टीमें जो है वो रिसर्च करने के बाद ही उन्हें मक्का ले जाने की इजाज़त देंगी। वेटरनरी टीमों को हदायत की गई है कि लाए जाने वाले जानवरों के मेडिकल सर्टिफिकेट का बारीक बीनी से जायज़ा लें और चेक पोस्ट पर आने वाले जानवरों की तादाद और जहाँ से लेकर आए
کرائے جا رہے ہیں اس کی مکمل طور پر رجسٹریشن کریں۔ وزارت نے حج سیزن کے منصوبے پر عمل کرتے ہوئے مشاعر مقدسہ میں اونٹوں کے داخلے پر بھی مکمل طور پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اس سال تاریخ کا سب سے سستا اور باسہولت حج ہوگا۔ پاکستان کے وفاقی وزیر برائے مذہبی امور اور ہمہ کی مفتی عبداللہ شکور نے کہا، پاکستان کی تاریخ میں اتنا سستا اور باسہولت حج نہیں ہوا جتنا اس سال کروایا جا رہا ہے، جس کے لیے پہلی بار 1.5 لاکھ روپے فی حاجی سبسڈی بھی دی گئی ہے۔ اسلام آباد میں انفو ٹی وی کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو معاہدہ ہے اور ریٹس ہے اس کے تحت حج جو ہے وہ 9,49,000 روپے میں ہوتا، مگر ان کی کوششوں اور حکومت کی سبسڈی نے اسے کم کر کے 6,64,000 کا کر دیا ہے۔ حج پر دی جانے والی سبسڈی پر اعتراض کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ وہ دین کے عالم کے طور پر جانے جاتے ہیں کہ سبسڈی جو ہے وہ جائز ہے اور ثابت شدہ بھی ہے۔ تمام حاجیوں کو ملنے والی سبسڈی کی مالیت 4.80 ارب کے قریب ہے، جبکہ پیٹرول پر ہر مہینے 103 جو ارب ہے وہ سبسڈی امیر اور غریب کو ملتی رہی ہے، اس پر کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ سبل نئی سروس ایئرپورٹ سے سامان اور لے جانے کی سہولت۔ سعودی محکمہ ڈاک نے سعودی عرب میں سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے ایک نئی سروس متعارف کروا دی ہے۔ اس کے تحت صارفین کا سامان ایئرپورٹ سے ڈاک خانے یا ایئرپورٹ پہنچانے کی سہولت مہیا ہوگی۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق سعودی ڈاک جو ہے SPL سبل نے ایئرپورٹ سامان لانے لے جانے کی مہارت رکھنے والی ایک اسپیشلسٹ کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے۔ اس کے تحت فریقین سعودی عرب بھر میں لاجسٹک سیکٹر کو جدید خطوط پر استعمال کرنے میں ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے۔ مفاہمتی یادداشت کا مقصد مسافروں کا سامان سعودی عرب بھر میں سعودی ڈاک خانے کی برانچز سے ایئرپورٹ لانا اور لے جانا ہے۔ اسی طرح سعودی عرب آنے والے مسافروں کے بیگ ایئرپورٹ سے سعودی عرب بھر میں موجود ڈاک خانے کی برانچوں تک پہنچانا، اور اس کے علاوہ سعودی محکمہ ڈاک اور اسپیشلسٹ کارگو کمپنی کے درمیان ایگریمنٹ کی بدولت ایئرپورٹ پر اب ویٹ کرنے کی جو زحمت ہے وہ نہیں کرنا ہوگی اور مسافروں کے لیے سفر کرنا آسان ہو جائے گا۔ فضائی کمپنی یا مسافروں کا سامان چرانے پر کتنی سزا ہو سکتی ہے؟ سعودی پبلک پروسیکیوشن نے کہا کہ طیارے یا اس پر موجود لوگوں کا سامان چوری کرنا قابل سزا جرم ہے۔ محکمہ شہری ہوابازی کے قانون کی دفعہ 154(7) میں طیارے یا اس پر موجود لوگوں کا سامان چوری کرنے کی سزا بیان کی گئی ہے۔ اوقات اخبار کے مطابق پبلک پروسیکیوشن کا کہنا ہے کہ جو شخص طیارے کا سامان یا اس پر موجود کسی مسافر یا عملے کا سامان چوری کرے گا اسے 5 سال قید اور 5 لاکھ ریال تک کے جرمانے کی سزا ہوگی۔ واضح رہے کہ کچھ مسافر طیارے پر سہولت کی غرض سے فراہم کی جانے والی کچھ اشیاء کو اپنی ملکیت سمجھ بیٹھتے ہیں اور وہ طیارے سے اترتے وقت اس قسم کا سامان اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اس قسم کے واقعات کو روکنے کے لیے یہ سزا مقرر کی گئی ہے۔ مشاعر مقدسہ میں صفائی کے کام کا آغاز کر دیا گیا۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے حج سیزن کی تیاری کے لیے منی، مزدلفہ اور عرفات میں صفائی کی مہم کا آغاز کر دیا۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق مکہ مکرمہ میونسپلٹی کی صفائی فیلڈ ٹیمیں منی، مزدلفہ اور عرفات جانے والی سڑکوں کی صفائی کر رہی ہیں، وہاں موجود کباڑ ہٹا رہی ہیں۔ حج پر آنے والوں کو ماحول دوست نظام فراہم کرنے اور صحت عامہ کو نقصان پہنچانے والے مسائل سے نجات دلانے کے لیے جو اسکیمیں ہیں وہ نافذ کی جا رہی ہیں، اور دوسری طرف جو ہے جراثیم کش ادویات کا چھڑکاؤ بھی کیا جا رہا ہے۔ مکہ روٹ بہترین انتظامات کرنے پر سعودی حکومت کے شکر گزار ہیں۔ پاکستان سے حج کی ادائیگی کے لیے عازمین کی روانگی کا سلسلہ جاری ہے۔ مکہ روٹ جو پاکستان میں روڈ ٹو مکہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اس کے منصوبے کے تحت عازمین کی کسٹم، امیگریشن اور سیکیورٹی کلیئرنس اسلام آباد ایئرپورٹ پر چند منٹوں میں کی جا رہی ہے۔ اس منصوبے کے تحت اس سال اسلام آباد ایئرپورٹ سے ہزاروں عازمین کو بآسانی امیگریشن کلیئرنس جو ہے وہ کروانے میں مدد مل رہی ہے، اور اس سے پہلے امیگریشن کلیئرنس کے لیے سعودی عرب پہنچنے پر ایئرپورٹ پر رش کی وجہ سے گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا تھا۔ اس جو روٹ ہے، اس پروجیکٹ کے تحت آئندہ سال جو ہے وہ 3 شہروں تک مزید اس کو بڑھا دیا جائے گا۔ وزیر ٹرانسپورٹ جو ہے ان کا مشاعر مقدسہ میں ریلوے کے انتظامات کا جائزہ۔ وزیر ٹرانسپورٹ اور لاجسٹکس سروسز سعودی ریلوے سار کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین انجینئر صالح بن ناصر الجاسر نے اس سال حج سیزن کے لیے مشاعر مقدسہ ٹرین سروس کا تفصیلی جائزہ لیا۔ سعودی خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق وزیر ٹرانسپورٹ کو رواں سال حاجیوں کو فراہم کی جانے والی مشاعر مقدسہ شٹل ٹرین سروس کی خدمات کی تیاری کے بارے میں تفصیلی طور پر اطلاع دی گئی، اور اس موقع پر سار کے CEO ڈائریکٹر بشار المالک اور دیگر اہم شخصیات بھی موجود تھیں۔ وزیر کے ہمراہ آنے والے وفد نے مشاعر مقدسہ ریلوے سروس کا تفصیلی جائزہ لیا، جس میں ریلوے کے ڈبے، کنٹرولنگ روم اور ورکشاپ شامل تھی۔ وزیر ٹرانسپورٹ کو مشاعر مقدسہ ریلوے سروس کے آپریشنل پروگرام کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا، جس کے مطابق ریلوے سروس کا آغاز 7 ذی الحجہ سے کیا جائے گا۔ وقوف عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کی صبح حاجی جو ہے وہ منی سے عرفات منتقل ہوں گے، اور وہاں سے مزدلفہ، اور اس کے بعد ان کو منی جو لانا ہے وہ اس میں شامل ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.